ड्रामा सीरियल बस तेरे साथ हूँ की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में अब अंसा जो कुछ कहने जा रही है, इसके बाद इसका ताया मुरसलीन इस पर सीधा हाथ उठा देगा। हालांकि इसकी ताई जान पहले ही ये बात कह चुकी है कि अंसा मेरे बेटे से जलती है और इससे हसद करती है। अब इतनी बड़ी हकीकत सामने रखने के बावजूद भी अंसा ही कसूरवार बना दी जाएगी। जहां दूसरी तरफ शायान की करतूतों का सारा सबूत जब अंसा लेकर अपने ताया जान के पास जाएगी तो मामला काफी खतरनाक हो जाएगा। अंसा सबसे पहले अपने ताया जान मुरसलीन के पास जाने के बजाय दादा जान को अपनी परेशानी बताएगी। वो इन्हें समझाएगी कि शायान अपने दोस्तों के साथ मिलकर किसी गलत कंपनी या गलत काम में जरूर मुलव्वस है और वो ये बात पहले भी अंसा को बता चुका है। दादा जान को पहले ही अंसा पर पूरा भरोसा है। इन्हें यकीन है कि अंसा कभी कोई गलत काम नहीं कर सकती और ना ही किसी गलत शख्स का साथ देगी। इसलिए जब अंसा शायान के बारे में ये बात बताती है तो दादा जान के दिल में भी ये बात बैठ जाती है कि शायान वाकई कुछ ना कुछ गलत कर रहा है। दादा जान अंसा की बात को समझ लेता है क्योंकि वो जानता है कि अंसा सोच समझ कर बात करती है। वो किसी पर सिर्फ शक की बुनियाद पर इल्जाम नहीं लगाती, इसलिए जो कुछ वो कह रही है इसके पीछे कोई ना कोई हकीकत जरूर होगी। अंसा भी यही समझती है कि अब खामोश रहना ठीक नहीं होगा। अगर वक्त पर शायान के बारे में मुरसलीन को सब कुछ ना बताया गया तो मुमकिन है कि कंपनी को बहुत बड़ा नुकसान पहुंच जाएगा। इसलिए वो फैसला करती है कि वो अपने ताया जान को हर बात बताना जरूरी समझेगी। अंसा अपने ताया जान मुरसलीन के पास जाती है और कहती है कि मुझे कंपनी के बारे में आपसे एक बहुत अहम बात करनी है। लेकिन मुरसलीन पहले ही इसके खिलाफ जहन बना चुका होता है। वो इसकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं होता और तंजिया अंदाज में कहता है कि तुम मुझे कंपनी के बारे में बताओगी, आखिर तुम्हें कंपनी के मालूमात का क्या पता है। इधर शायान और इसके दोस्तों को भी इस बात की खबर हो चुकी होती है कि अंसा शायद दादा जान या मुरसलीन तक कोई ऐसी हकीकत पहुंचाने वाली है जिससे इनकी सारी हकीकत खुल सकती है। वो समझ जाती है कि अगर अंसा ने वक्त पर सब कुछ बता दिया तो इनके लिए बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। इसलिए वो पहले ही अंसा को फंसाने की कोशिश करते हैं। जब अंसा मुरसलीन के पास अपनी बात रखने पहुंचती है तो मुरसलीन इसकी बात सुनते ही गुस्से में आ जाता है। इसे लगता है कि अंसा झूठ बोल रही है और शायान को सिर्फ बदनाम करने की कोशिश कर रही है। मुरसलीन के जहन में ये ख्याल भी आता है कि शायद अंसा शायान से अपना कोई पुराना हिसाब बराबर करना चाहती है। मुमकिन है कि शायान ने माजी में अंसा के साथ जो कुछ किया था इसका बदला लेने के लिए अब अंसा इस पर इल्जामात लगा रही है। अंसा के लिए सबसे तकलीफदा बात यही होगी कि वो सच बोलने के बावजूद भी किसी को कायल नहीं कर पाएगी। वो जो कुछ देख चुकी है, जो कुछ समझ चुकी है, इसके बावजूद इसकी बात को झूठ करार दिया जाएगा। लेकिन अंसा के पास भी हर बात का जवाब देना मुमकिन नहीं होगा। वो हर इल्जाम का जवाब दे सकती है, ना हर शख्स को अपनी बात पर यकीन दिलवा सकती है। इसे सिर्फ इतना मालूम है कि अगर इसने खामोशी इख्तियार की तो शायद कंपनी को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। दूसरी तरफ शहरीन जब अंसा और अनस को एक साथ देखती है तो अपने जज्बात पर काबू नहीं रख पाती। इन दोनों को एक साथ देखकर इसके अंदर हसद, तकलीफ और बेचैनी बढ़ जाती है। एक मौके पर शहरीन इन दोनों को एक साथ देखती है तो वो खुद पर काबू नहीं रख पाती और गुस्से में अपने कमरे में जाकर सीधा शीशा तोड़ देती है। इसके अंदर इतना गुस्सा और बेबसी जमा हो चुकी होती है कि इसे समझ नहीं आता कि वो अपने जज्बात का इजहार कैसे करे। जब अनस शहरीन की तरफ देखता है तो शहरीन रुक जाती है। वो अनस का शुक्रिया भी अदा करती है लेकिन अनस इसकी बात का कोई जवाब नहीं देता। अंसा के सामने शहरीन बिल्कुल खामोश हो जाती है। शहरीन को लगता है कि अनस ने इसके साथ जो कुछ किया है इसके बावजूद इसने अनस का शुक्रिया अदा करके शायद बहुत अच्छा कदम उठाया है। लेकिन असल सवाल ये है कि वो अनस को अपने दिल की बात कैसे समझाए। अब शहरीन पूरी कोशिश करने वाली है कि अनस
کے دل میں اپنے لیے محبت پیدا کر سکے۔ وہ چاہتی ہے کہ انس کے دل میں اس کے لیے بھی وہی احساس پیدا ہو جائے جو شاید اس کے اپنے دل میں موجود ہے، لیکن انسا یہ کبھی نہیں ہونے دے گی کیونکہ انس بھی انسا سے محبت کرتا ہے۔ وہ انسا کو چھوڑ کر شہرین کی طرف متوجہ ہونے والا نہیں ہے۔ ادھر شہرین بار بار خود کو الزام دیتی ہے، وہ اندر ہی اندر بہت شرمندہ بھی ہے اور اپنے کیے پر گناہ کے احساس میں بھی مبتلا ہے۔ اس کی ماں بھی اسے سمجھاتی ہے کہ تم آخر اپنے ساتھ کیا کر رہی ہو۔ اس کی ماں اسے احساس دلاتی ہے کہ اگر اس شخص نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے تو تم اپنی زندگی دوبارہ شروع کرو۔ تم کیوں اس کے غم کو اپنے دل سے لگا کر بیٹھی ہو؟ اگر کسی نے تمہیں تکلیف دی ہے تو اس تکلیف کو اپنی پوری زندگی کا حصہ بنانا ضروری نہیں، لیکن شہرین کے لیے یہ بات سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے۔ وہ اپنے جذبات سے باہر نہیں نکل پا رہی۔ ادھر ایک دن انس شایان کے دوستوں کو اس کے دفتر میں دیکھتا ہے۔ انس فوراً ان سے پوچھتا ہے کہ شایان کی غیر موجودگی میں تم لوگ یہاں کیا کر رہے ہو، لیکن شایان کے دوست تو بہت ہی زیادہ ضدی ہوتے ہیں اور اسی کا مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ اسے چھیڑتے ہیں، اس پر ہنستے ہیں، آوازیں کیسی کیسی نکالتے ہیں اور اسے نیچے دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کچھ ہی دیر بعد جب مرسلین دفتر میں آتا ہے تو شایان کے دوست فوراً اپنے اپنے کام میں لگ جاتے ہیں۔ وہ ایسے ظاہر کرنے لگتے ہیں جیسے وہ واقعی کسی ضروری کام میں مصروف تھے اور شایان نے انہیں دفتر میں روکنے کے لیے کہا تھا۔ ادھر انسا اپنی دوست سے بات کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میرے بھائی نے میرے ساتھ بہت غلط کیا تھا، اب اگلا قدم ہم دونوں مل کر اٹھائیں گے۔ انسا کی دوست اسے مشورہ دیتی ہے کہ اگر تم چاہو تو اپنے گھر کو تقریباً 30 لاکھ روپے میں فروخت کر سکتی ہو۔ اس رقم کو کہیں بہتر جگہ لگایا جا سکتا ہے اور انس کے لیے ایک ایسا کام شروع کیا جا سکتا ہے جس میں وہ اپنی صلاحیت دے سکے۔ اس کی دوست کہتی ہے کہ تمہیں یہ ساری رقم انس کے مستقبل پر لگانی چاہیے۔ تم انس کے لیے ایک ایسا کاروبار کھڑا کر سکتی ہو جس میں اسے عزت بھی ملے اور وہ اپنی قابلیت کے مطابق آگے بھی بڑھ سکے۔ انسا اس مشورے پر راضی ہو جاتی ہے کیونکہ انس نے اس کے لیے بہت کچھ کیا ہوتا ہے۔ وہ انس کے لیے سیلز مین کی نوکری تک کر رہا ہے اور وہ ہر مشکل وقت میں اس کے ساتھ کھڑا ہے۔ دوسری طرف دادا جان کی وجہ سے مرسلین نے انس کو اپنے دفتر میں جگہ دے تو دی ہے، لیکن اسے کوئی حقیقی کام نہیں دیا جاتا۔ اسے بس یہی کہا جاتا ہے کہ تمہاری ڈیوٹی یہ ہے کہ سارا دن صوفے پر بیٹھے رہو اور پھر گھر چلے جاؤ۔ انس کے ساتھ ایسا سلوک اس لیے بھی کیا جاتا ہے کیونکہ مرسلین اسے دل سے قبول نہیں کرتا۔ اگر دادا جان اس پر دباؤ نہ ڈالتا تو مرسلین شاید کبھی بھی انس کو کمپنی میں آنے کی اجازت بھی نہ دیتا اور مسئلہ صرف مرسلین تک محدود نہیں رہتا۔ شایان بھی انس پر بلا وجہ رعب ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، اسے چھوٹا دکھاتا ہے اور ایسا ظاہر کرتا ہے جیسے انس کی کمپنی میں کوئی اہمیت نہیں ہے۔ انس پہلے ہی اس رویے سے بہت پریشان ہوتا ہے۔ وہ اصل میں اس کمپنی میں آنا نہیں چاہتا تھا، لیکن دادا جان کے جذبات اور ان کے بار بار اصرار کی وجہ سے اسے مجبوراً یہاں آنا پڑا۔ انس کو سب سے زیادہ تکلیف اس بات کی ہوتی ہے کہ وہ جانتا ہے کہ اسے کہیں بہتر کام نہیں مل رہا۔ وہ ذہین بھی ہے اور محنت بھی کرتا ہے اور اگر اسے صحیح جگہ اور صحیح موقع مل جائے تو وہ بہت آگے بھی جا سکتا ہے۔ شہرین کو اس معاملے پر خاص افسوس نہیں ہوتا۔ اس کا خیال ہے کہ انس کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے شاید وہ اس کا مستحق ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ انس اس کمپنی میں کام کرے اور اپنی زندگی اس طرح گزار دے اور وہ اس کا بھی ہو جائے اور وہ اس سے اب بہت ہی زیادہ پیار کرنے بھی لگی ہے۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا شہرین اب انس کے ساتھ شادی کر پائے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔